दक्कन टाइम में आपका खैर मकदम है। आपके साथ में आदिल खान आजाद। क्या हिजबुल्लाह के जाल में, हिजबुल्लाह के प्लान में इजराइल की फौज फंस गई है? इजराइल फंस गया है? और क्या हिजबुल्लाह ने अब एयर डिफेंस सिस्टम का तोड़ निकाल लिया है, जिसकी वजह से आयरन डोम लगातार फेल हो रहा है? मैं आपको बताने जा रहा हूं। एक और चीज बताऊंगा कि गजा के मैदान पर एक ब्रिगेड ने किस तरीके का वीडियो जारी किया है। तीसरी खबर जो इसमें अहम रहेगी वो ये है कि ब्रिटेन अब अपनी फौज, अपने ट्रूप्स को गजा की जमीन पर उतार सकता है, लेकिन इसकी वजह क्यों आन पड़ी? क्या गजा के लोगों की मदद के लिए, या फिर इजराइल पर किसी वजह से यकीन व एतबार न रहा? चलिए पता करते हैं। आखिर तक वीडियो को देखिए और आदिल खान आजाद का सलाम कबूल एक बार फिर से कीजिए। करंट रिपोर्ट ने एक ड्रोन की तस्वीर, एक धुंधले ड्रोन की तस्वीर शेयर की है। यह आसमान में ड्रोन है, ऊंचाई पर। और इस ड्रोन की तस्वीर को शेयर करते हुए जो लिखा है उससे समझने की जरूरत है। उससे आपको हिजबुल्लाह का प्लान और उसमें इजराइल कैसे अंदर आके फंस रहा है वो समझना होगा। अ वरिंग थ्रेट इन द नॉर्थ, ये हेब्रू न्यूज़पेपर, इजराइल का जो न्यूज़पेपर है, यहूदियों का जो न्यूज़पेपर है, उसके हवाले से खबर लिखी गई कि एक बहुत फिक्र पैदा करने वाली जो है एक मुश्किल, एक खतरा नॉर्थ में मंडरा रहा है। यानी नॉर्थ का इलाका, वो फलस्तीनी इलाके नॉर्थ के जिस पर इजराइल का कब्जा है, जिसकी सरहद सदर्न लेबनान से मिलती है, साउथ के लेबनान पर हिजबुल्लाह का कब्जा है। तो वहां खतरा क्या मंडरा रहा है? हिजबुल्लाह इज चेकिंग द डिफेंस सिस्टम ऑफ द इजरायली आर्मी बाय सेंडिंग ड्रोन्स। ये अखबार लिखता है कि हिजबुल्लाह जो है दरअसल इजराइल के एयर डिफेंस सिस्टम को चेक कर रहा है, उसकी मानक क्षमता को देख रहा है, उसको परख रहा है वो कितने एक्यूरेट हैं, उसको देख रहा है वो कितने एक्टिव हैं, क्या रिस्पॉन्स उनका टाइमिंग है, ये सब कुछ नोट कर रहा है। ये बाकायदा नोट किया जा रहा है कि हिजबुल्लाह, इजराइल के जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो हिजबुल्लाह के अटैक को रोक पाने के लिए कितने कारगर साबित हो सकते हैं और कितना क्विकली हो सकते हैं। तो सब कुछ नोट किया जा रहा है। अब वो भेज रहे हैं जो ड्रोन, वो हजारों से कुछ 1-1.5 लाख रुपए तक की लागत के हैं। जंग में ये कीमतें कोई कीमतें नहीं होती ना। आप लोअर मिडिल क्लास से हैं या गरीब तबके से, आप सोचिए 1-1.5 लाख, करोड़ों कुछ नहीं होते जंग में। जंग सोची ही जाती है, लड़ने से पहले इतना सोच लिया जाता है कि जाएंगे इसमें अरबों रुपए जाएंगे। तो हिजबुल्लाह जो कर रहा है, उनके पास जिस हिसाब से साजो सामान है, वो कुछ हजारों के और 1-1.5 लाख रुपए के ड्रोन छोड़ते हैं, और ड्रोन छोड़ते हैं काफी, और फिर देखते हैं कि इजराइल का डिफेंस सिस्टम कितना मारक है। वो आयरन डोम कर क्या रहा है? आयरन डोम कभी फ्लॉप हो जाता है। अगर आपने कल की खबर, जो कल रात का हमला था, जो हमारे सहयोगी ने आपको दिखाई होगी इसी चैनल पर, उन्होंने आपको बताया होगा कि हिजबुल्लाह ने कितना जबरदस्त हमला किया है। फिर हुआ क्या कि आपने देखा कि उन्होंने जाकर वो मेरॉन बेस पर हिट किया, इजराइल की मेरॉन एयर बेस पर हिजबुल्लाह के ड्रोन्स ने हिट किया। इट मींस आयरन डोम फ्लॉप हो गया। कुछ को इंटरसेप्ट किया आयरन डोम ने, ऐसा नहीं है कि टोटली 100% फ्लॉप हो गया। नो, फर्जी खबर नहीं बताऊंगा, बट उन्होंने हिट किया। अब आयरन डोम की भी एक लिमिट है। एक आयरन डोम है तो एक साथ 4 निकलेंगे, 6 निकलेंगे। इसके बाद अगर 12 ड्रोन आ गए तो क्या करेंगे? फिर उनकी टाइमिंग और एक्यूरेसी क्या है, ये सब कुछ हिजबुल्लाह नोट कर रहा है। द फोटो इज अ हिजबुल्लाह मार्च इन किरियत शिमोना। किरियत शिमोना वो इलाका जो आधा खाली हो चुका है हिजबुल्लाह के लगातार हमलों से, वहां पर इस ड्रोन की तस्वीर ली गई। अच्छा, अब अल-कुद्स ब्रिगेड ने एक नया वीडियो जारी किया है जिसमें उन्होंने दिखाया है अपने रॉकेट बैरेजेस की वीडियो को, और ये वो रॉकेट फिट कर रहे हैं और इन्हें ले जाकर गजा के जंगल वाले इलाकों से छोड़ते हैं इजराइल के सेटलमेंट्स पर, इजराइल की फौज जहां पर है वहां पर। तो ये सेटलमेंट्स को कर रहे हैं, गजा स्ट्रिप से लगती सेटलमेंट्स को टारगेट। और अंसार ब्रिगेड्स की कोलैबोरेशन में ये अल-कुद्स ब्रिगेड ने जो है वीडियो जारी किया है कि हम दोनों मिलकर लड़ रहे हैं। ये काफी ब्रिगेड्स हैं, अल-कुद्स ब्रिगेड अलग है, एक एक, जैसे ना अल-कस्साम ब्रिगेड है, अल-कुद्स ब्रिगेड है, इस्लामिक जिहाद का अपना ब्रिगेड है, अल-कुद्सी है उनका, फिर काफी ज्यादा ब्रिगेड, ये सब मिलकर अब गजा के लिए लड़ रहे हैं जंग। इन्होंने ये तस्वीर जारी करते हुए दिखाने की कोशिश की, अगर दुश्मन ये समझ रहा है, अगर इजराइल की फौज ये समझ रही है कि हमारी कमर टूट गई, तो नहीं,
ہم اپنا مال مسالہ اوزار تیار رکھے ہیں اور تمہارا جو خواب ہے غزہ کو قبضانے کا، ہمیں ختم کرنے کا، وہ پورا نہیں ہوگا. ابھی معاملہ لمبا چلے گا اور جیت کس کی ہوگی وہ وقت بتائے گا. برٹین کی سینا کیا غزہ کی زمین پر اتر سکتی ہے؟ جی ہاں، ایسے کچھ اشارے ملے ہیں. کرنٹ رپورٹ نے وہ خبر چھاپی اور میں نے کہیں اور بھی پڑھی کہ برٹین is considered sending forces to Gaza to distribute aid. لیکن یہ برٹین کی فورس کوئی جنگ لڑنے نہیں آ رہی، لیکن برٹین نے یہ ایسا اس لیے سوچا ہے کہ ہم اپنے ٹروپس کو بھیجیں تاکہ غزہ کے لوگوں کو، ان ضرورت مند لوگوں کو، ان معذور مظلوم لوگوں کو ایڈ مل سکے، وقت پر مل سکے. جو ایڈ ان کے لیے بھیجی گئی ہے وہ انہی کو مل سکے. ایسا کیوں؟ کیا یقین نہیں ہے یا پھر کیا ہو رہا ہے؟ اصل میں this is because to prevent Israeli people from stopping aid truck for Gaza. یہ اس لیے کیونکہ اسرائیل کے لوگ جو ہے نا، وہ ایڈ جو آ رہی ہے غزہ کو، وہ ٹرکس روک لے رہے ہیں اور وہ غزہ میں پہنچنے نہیں دے رہے. اس کی وجہ سے غزہ میں بھوک مری جیسے حالات ہیں، لوگ پریشانیوں کا سامنا کر رہے ہیں. کہیں سے تو خبر یہ ہے کہ سیٹلرز غزہ کے لوگوں کے لیے آنے والی ایڈ کو لوٹ لیتے ہیں، جو ان کے لیے ایڈ ثابت ہوتی ہے کیونکہ پھر خبریں سامنے آ جاتی ہیں اور وہ اسے بیچتے ہیں، کھاتے ہیں، جو بھی کرتے ہیں، سٹور کرتے ہیں. یہ خبریں ہیں، لیکن وہ تو تصویریں سامنے آ ہی چکی ہیں جن کی ہم پشٹی کر سکتے ہیں. اس کی نہیں کر سکتے لوٹ پاٹ کی، لیکن اس کی کر سکتے ہیں کہ یہ لوگ ایڈ راستے میں روکتے ہیں تاکہ غزہ کے لوگوں پر ایک ہنگر کرائسس برپا ہو، بھوک سے مر جائیں وہ یہ ہو. ایک اور خبر یہ ہے کہ ہم نے کل بھی آپ کو دی تھی کہ آئی سی سی جو ہے وہ اس ہفتے میں، یہ جو ہفتہ کل سے شروع ہونے والا ہے، منڈے جو آئے گا 29 اپریل سے، اس ہفتے میں آئی سی سی بہت ممکن ہے کہ بینجامن نتنیاہو، ان کی ڈیفنس منسٹر یوآف گیلنٹ اور آئی ڈی ایف چیف ہالیوی ان کے خلاف ارسٹ وارنٹ جاری کرتے ہیں. نام تو بدنام ہوگا. نتنیاہو کہہ رہا ہے کہ ہم کسی پریشر کے آگے نہیں جھکیں گے، آئی سی سی کرنا کرتا رہے، ہمارے پیچھے پاپا شنگو ہے. ٹھیک ہے، وہ صحیح کہہ رہا ہے، بالکل ناپ تول کے بول رہا ہے. لیکن کسی کو تمغہ لگ جائے نا کسی پر محلے میں، یہ چور ہے یا چور کا بیٹا ہے، کتنی مشکل ہوتی ہے، زندگی میں مشکل ہوتی ہے. نوکری سے لے کر چاکری تک میں، شادی تک میں، ہر چیز میں، رشتہ بنانے میں لوگ تانے بھی دیتے ہیں، تم تو وہی ہو نا. تو یہ چیز بڑی مشکل پیدا کر سکتی ہے اسرائیل کے حکمرانوں کے لیے. ایک خبر ان کی بھی جنہیں امریکہ بہت سپورٹ کر رہا ہے، یوکرین کی. روس وہاں پر بھاری پڑ رہا ہے اور اس بھاری پڑنے کا نتیجہ یہ ہے کہ یہ لارڈ بیبو نے شیئر کیا ویڈیو کہ یوکرینین سولجرز فرام the 68th میکنائزڈ انفینٹری بریگیڈ ریفیوز ٹو فائٹ. یہ 68ویں میکنائزڈ انفینٹری بریگیڈ ہے، اس کے یہ سولجر سپاہی ہیں، انہوں نے یوکرین کی طرف سے روس کے خلاف جنگ لڑنے سے انکار کر دیا ہے. اور اسی وجہ سے لگاتار یوکرین یہ کہہ رہا ہے، ولادیمیر زیلنسکی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جنگ ہارنے والے ہیں، ہمیں ہتھیار دو، کیونکہ انہیں پتا ہے ہتھیاروں کے بل پہ لڑی جا سکتی ہے. بھاری بھرکم ہتھیاروں سے روس کو زیادہ نقصان پہنچا کر لڑی جا سکتی ہے، جنگ جیتی بھی جا سکتی ہے، نہیں پتا نہیں. لیکن سپاہی تو چھوڑ کر بھاگ رہے ہیں. اب ان کے اوپر تو ہم بالکل یقین نہیں کر سکتے، اس اعتبار پر تو جنگ کو نہیں کھینچا جا سکتا. تو امید کرتے ہیں دنیا کی کچھ خبریں جو ہم نے آپ تک پہنچائیں وہ آپ کو پسند آئی ہوں گی. دی کنٹاپ کو دیکھتے رہیے، یہاں پر اچھی خبریں فیکٹس کے ساتھ ملتی ہیں. شکریہ.